अस्सलाम वालेकुम। मैं आज अपने नाज़रीन के लिए एक ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ जिसको सुनने के बाद आपको यकीनी तौर पे बहुत फ़ायदा होने वाला है। ख्वाहिश क्या है? ख्वाहिश क्यों नातमाम होती है? ख्वाहिश के पीछे इंसान क्यों भागता है? आज हम इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, तो चलिए आइए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ख्वाहिश नातमाम। तमन्ना बड़ी चीज़ है। अज़ल से अबद तक इंसान ख्वाहिशों में जीता चला आया है। लाखों अरबों किस्म की ख्वाहिशात में इंसान की रोए ज़मीन पर आने के बाद से अब तक और रोज़े क़यामत तक की सबसे बड़ी ख्वाहिश खुदा की पहचान है। सबसे बड़ी ख्वाहिश को अगर इंसान पाना चाहता है तो इस ख्वाहिश की डिमांड ही ये है कि दूसरी तमाम ख्वाहिशात इस ख्वाहिश पर कुर्बान कर दी जाए। बात को खोल कर देखते हैं। इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि ख्वाहिश क्या है। ख्वाहिश यानी डिज़ायर एक महरिक है, एक मोटिव है। सोच ख्वाहिश है और ख्वाहिश सोच है। ये तलब है, डिमांड है। ये यहाँ से वहाँ तक जाने की सोच है। ये कुछ बन जाने का ख्याल है। Desire is to become that which is not here. ये वहाँ जाने की सोच है जो इस वक्त यहाँ नहीं है। ख्वाहिश जिंदगी को हरकत देती है, मूव करती है। अगर ख्वाहिश ना हो तो जहन मुर्दा है, यानी डेड है। अगर आपकी कोई डिमांड नहीं तो क्या आपकी सोच है? If you don't want a thing, what you will think? इसमें बहुत बड़ा राज छुपा है। हर इंसान की ज़िंदगी में ख्वाहिश हर सांस के साथ मौजूद है। ख्वाहिश अपनी असल में वुसअत का नाम है, फैलाव का, आगे बढ़ने का नाम है। ये एक्सपेंशन है। हर इंसान आगे बढ़ रहा है, अपने आप को एक्सपेंड कर रहा है। जैसे कायनात ये कहकशाएं बढ़ रही हैं और फिर एक दिन फट जाएंगी, इसी तरह इंसान भी आगे बढ़ता है, अपने आप को एक्सपेंड करता है सारी ज़िंदगी, यहाँ तक कि उसे मौत आ जाती है। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। कसरत की आरज़ू ने तुमको आ लिया, यहाँ तक कि तुमने कब्रें जा देखी। सूरह तकासुर। हम इस एक्सपेंशन को समझने में अक्सर मार खा जाते हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में एक नाआसूदा, नामुकम्मल, सुलगती लौ देती ख्वाहिश हर वक्त मौजूद रहती है। ये नामुकम्मल ख्वाहिश, इनकम्प्लीट डिज़ायर, हर इंसान को भिगा रही है। अजीम अक्सरियत, बल्कि हम सब आज वहाँ हैं, वहाँ मुतमईन नहीं हैं, हम मज़ीद आगे जाना चाहते हैं। इस नातमाम ख्वाहिश को ज़रा खोल कर देखते हैं। मिसाल के तौर पर ये ऐसी होती है जैसे स्कूल के ज़माने में लगता है कि कॉलेज पहुँच जाए तो बात बन जाएगी। यही तमन्ना है। फिर इसको पूरा करने के लिए हम मेहनत, मुशक्क़त और इंतज़ार से गुजरते हैं। जिस दिन कॉलेज पहुँच जाते हैं उस दिन शऊर सतही तौर पर, सुपरफिशियल लेवल पर खुशी दिखाई देती है। मगर कुछ अर्सा गुजरने के बाद नफ्स को हमें एहसास होता है कि ठीक है, ख्वाहिश तो पूरी हो गई, मगर जाने क्या बात है, ये अच्छा तो है मगर वैसा नहीं है जैसा लगता था। नफ्स की फितरत है कि जिस शय को पा लेता है, जिसे देख लेता है, उसकी अहमियत इसके नज़दीक इंतहाई तेज़ी से कम होती चली जाती है। रिजेक्शन का प्रोसेस बहुत तेज़ी से इंसान को पकड़ लेता है। ख्वास कब आम हो जाता है, खबर ही नहीं होती। फिर एक नातमाम ख्वाहिश कदिया आंखों के आगे लहराता है। हर ख्वाहिश पूरी हो जाने के बाद अगली ख्वाहिश को जन्म देकर खुद फीकी पड़ जाती है। यहाँ तक मुशाहिदा पहुँचे तो ख्वाहिश की दो परतें नज़र आती हैं। एक फना है, हलाकत है, और दूसरी तासुर है, यानी एक्सप्रेशन है। नफ्स चूँकि जबरी तौर पर मौत से रोशनास है, जानता है वो मर जाएगा, वो हलाक हो जाने वाला है, लेकिन चूँकि अल्लाह से बेजार है, खाइफ है, इसलिए हलाकत के दबाव से निकलने के लिए, मौत के खौफ से फ़रार हासिल करने के लिए एक अजीब दाव खेलता है जो अहले इल्म के सिवा किसी को समझ नहीं आता। ये ख्वाहिश को बका का धोखा तख्लीक करने के लिए इस्तेमाल करना सीख जाता है। मैं कॉलेज पहुंच जाऊंगा तो ज़िंदगी काफ़ी हद तक सुलझा सकता हूँ। हाल में बैठकर नफ्स एक आर्जी मुद्दत तख्लीक कर रहा है, खुद को यकीन दिला रहा है कि कॉलेज में दाखिले तक मेरे पास वक्त है, मैं नहीं मरूंगा। खुद साख्ता मोहल्लत ले रहा है, धोखा दे रहा है, मैं जी रहा हूँ। किसी का मर जाना हमारे लिए एक सच, एक हकीकत है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहुत ही खुलूस से इंसान किसी की मौत पर पड़ता है। उसे मर जाना था क्योंकि मैं जानता हूँ कि मौत बरहद है, किसी भी वक्त आ सकती है, इस पर मेरा ईमान है। लेकिन मेरा मर जाना, मेरी मौत, मेरी नज़र में एक ख्याल है, मेरे नज़दीक एक ऐसा आइडिया है जो सच तो होगा
لیکن چونکہ وہ آئیڈیا ہے اس لیے ضروری نہیں کہ ابھی سچ ہو جائے. دوسرے کی موت حقیقت ہے، اپنی آئیڈیا ہے. واہ سبحان اللہ، کیا بات ہے اس نفس عیار کی. اپنی اور اپنے ارد گرد موجود زندگیوں کا جائزہ لیں، آپ کو یہ ایک پرچھایا نظر آئے گا. کاروبار سیٹ ہو جائے تو حج کرنا ہے. حج تک ہلاک نہ ہونے کا یقین دلایا جا رہا ہے خود کو. حج کے بعد بچوں کی شادیوں تک جینا ہے، پھر اپنے بچوں کے بچوں کی خوشیاں دیکھنے تک جینا ہے، اور جب سب ہو چکا تو پھر مسجد کا راستہ پکڑ کر اللہ کا نیک بندہ بننے کی جینا ہے. کوئی مرنے کو تیار ہی نہیں. ایک فانی، ایک ہلاک ہو جانے والا ہر دم خود کو عارضی طور پر ہی صحیح لیکن کچھ دیر کے لیے ابدی کرنے کی کوشش میں مصروف ہے، اور خالق کہہ رہا ہے کہ ہرگز نہ کہنا کہ یہ کام میں کل کر دوں گا مگر انشاءاللہ. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُر رَّبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا. اور کسی چیز کے متعلق یہ ہرگز نہ کہو کہ میں اس کام کو کل ہی کر دوں گا، مگر یہ کہ اللہ چاہے. اور اپنے رب کو یاد کر لے جب بھول جائے، اور کہہ دو امید ہے کہ میرا رب مجھے اس سے بہتر راستہ دکھائے. سورہ کہف. اور ہم نے اسے رسم بنا لیا ہے. کبھی دیانت داری سے غور کیا ہے؟ کیا اصل میں ہر کام سے پہلے انشاءاللہ کہنے سے آپ کی مراد کیا واقعی وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے؟ کیا ہم اس بات کو مان چکے ہیں کہ ہم کبھی بھی کسی وقت بھی مر سکتے ہیں؟ نہیں، کبھی نہیں. انسان کبھی تیار نہیں ہوتا. وہ خواہش کے چراغ میں اپنے آپ کو دھنستا چلا جاتا ہے. خواہش کی دوسری پرت ایکسپریشن ہے. نفس کی مصیبت یہ ہے کہ اسے کبھی خواہش کی مناسبت سے اس کا تاثر نہیں مل پاتا. ہر خواہش جب پوری ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے یہ تو ادھوری ہی ہے. چھوٹی کار تک پہنچنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ اصل خواہش تو بڑی کار کی ہے. یہ ناتمام چکر ساری زندگی انسان کو ایک گدھا بنا کر چھوڑ دیتا ہے، جس پر بیٹھنے والے نے ایک چھڑی کے سرے پر سبز گھاس کا گٹھا باندھ کر اسے گدھے کے منہ کے پاس اس کی رسائی سے ذرا دور تھام رکھا ہوگا. بھوکا گدھا اس گھاس میں منہ مارنے کے چکر میں چلتا جاتا ہو، مگر وہ کبھی اس گھاس تک پہنچنے والا نہیں، کیونکہ گھاس اس پر سوار آدمی کے ہاتھ میں ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ ہی آگے بڑھ رہی ہوتی ہے. اگر نفس اللہ کی مہربانی سے علم حاصل کر لے تو اس میں خدا کو پانے کی خواہش بیدار ہو جاتی ہے. یہ خواہش سب سے بڑی ہے، اس سے بڑی اور کوئی خواہش نہیں. جب نفس اس خواہش کو پورا کرنے کی دھن میں لگتا ہے تو اس پر انکشاف ہوتا ہے کہ اللہ لامحدود ہے، اسے کبھی کوئی مکمل نہیں پا سکتا. اللہ ساکن ہے. اللہ از ناٹ اے اسٹیٹک ریئلٹی. سامنے کی بات ہے، اللہ کو فارمولے میتھڈ سے نہیں پا سکتے. وہ کہیں رکھا ہوا نہیں ہے، وہ اللہ ہے. اس کو پانے کے لیے جب خواہش تڑپ کا روپ اختیار کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے بجلی کے کوندے کی طرح لپک کر آنے والا ایک ایسا احساس جس کی روشنی میں نفس دیکھتا ہے کہ اللہ لامحدود ہے. اسی لمحے نفس کی خواہش کو پہلی بار اس کا تاثر مل جاتا ہے. ایک لامحدود دوسرے لامحدود سے جا ملتا ہے. یہ وہ مقام عرفان ہے جہاں خواہش قرار پاتی ہے. اب وہ کبھی نا آسودہ ہو کر واپس نہیں پلٹے گی، کبھی مایوس نا امید نہیں ہوگی کہ اسے اس کا ماخذ اوریجن مل گیا ہے. خواہش یہی چاہتی ہے. خواہش کو پیدا کرنے والے کی یہی منشا ہے، یہی اس کا منصوبہ ہے. جو اس کو سمجھ گیا اسے الحاق و مستقاصر کی سمجھ آ گئی. یہ قرآن کی صرف ایک آیت کے علم کا حال ہے. پورا قرآن خدا ہی جانے کیا ہے. اپنی بے قرار خواہش کو راستہ دکھاؤ، یہ بھٹک رہی ہے. یہ ذات کے سومناتوں میں ماتم کنا ہے. اسے اس کا کعبہ دکھاؤ. اپنی خواہش کو جانے کا راستہ دو. اسے جانا ہے اس کے پاس جس نے اسے پیدا کیا ہے.